शोबे उर्दू टीपी कॉलेज मधेपुरा। आज सीसी फर्स्ट सेशन 18-20 के तलबा तालिबात से मैं कुछ सबरस के मुताबिक अर्ज करना चाहूँ। खबर उसके एक बात अर्ज कर दूं कि आज पूरी दुनिया में कोरोना का मर्ज का कहर बरपा बड़ी तेजी से ये फैलता जा रहा है। खास करके हिंदुस्तान भी इसकी चपेट में आया है, मगर हमारी सरकार पूरी दिलेरी के साथ, पूरी हिम्मत के साथ इसका मुकाबला कर रही है। इसमें घबराना नहीं है, अपने आप को हिम्मत नहीं हारना है। पूरी दीदा दिलेरी के साथ, बेखौफी के साथ मुकाबला करना है। मर्ज तो आएगा और इसका ख़त्म होना है, ये जाएगा, लेकिन शर्त उसके लिए है कि हम ज़रा कॉशस बरतें, हम कॉशस बरतें। जो सरकार की तरफ से ज़रूरी हिदायत जारी हैं उस पर सख्ती से अमल करना, उसको नज़रअंदाज नहीं करना। जी, इससे अगर नज़रअंदाज कीजिएगा, अगर थोड़ा सा भी उसमें गफलत कीजिएगा, तो हो सकता है कि बहुत बड़े खतरात और नताइज बरामद हो सकते हैं। लिहाजा सरकार की हिदायत पर गौर कीजिए और सख्ती से उस पर अमल करने की कोशिश कीजिए। घबराइए नहीं, बीमारी का डट के मुकाबला कीजिए और इसको भगाने की कोशिश हम सब मिल कर के कीजिए। अब आइए असल मौजू की तरफ कि सबरस के मुताल्लिक उसका एक क्रिटिकल एप्रिसिएशन हम अर्ज करना चाहेंगे, ताकि आप लोगों को मैटर्स से मुतल्लिक फराहमी हो सके। सबरस उर्दू अदब के आगाज़ और इत्तिका की तारीख पर नज़र डालने से पता चलता है कि अव्वलीन अदबी नमूने मंजूम की शक्ल में सामने आए। कुछ अरसा गुजर जाने के बाद नसरी तख्लीकात सामने आई। नसर की अव्वलीन तसनीफ़ात में ख्वाजा बंदा नवाज की मेराजुल आशिकीन और हिदायतनामा अब्दुल्ला हुसैन की निशातुल आशिकीन, शमसुल उश्शाक की जल तरंग और गुलबास और शाह बुरहान उद्दीन हातिम की कलमतुल हकायक वगैरह इब्तिदाई खुसूसियात के साथ काबिल ज़िक्र हैं। इन किताबों में मज़हब और तसव्वुफ़ के मौज़ूआत के टॉपिक पर रोशनी डाली गई। इन किताबों का क्रिटिकल एप्रिसिएशन यानी तनकीदी जायज़ा लेने से पता चलता है कि ये अदबी शान से यकसर खाली हैं। इसलिए डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला हुसैन ने कहा है कि इस अहद की पुरानी किताबों को देखने से अंदाज़ा होता है कि नसर निगार लिख नहीं रहा है, महज मतलब अदा करने की कोशिश कर रहा है। इसमें अदबियाना यकीन और इंशा की यूलानी बिल्कुल मौजूद नहीं। मुसन्निफ का कलम खुद कह रहा है कि मैं इजहार हूँ, अदब नहीं। मुल्ला वजही की सबरस वो पहली किताब है जिसमें अदबी शान और हुस्नकारी की शऊरी कोशिश मिलती है। अदबी नारसाई और नातमामी के एहसास की जगह एक ख़ास अदीबाना शान और इजहार की पुख्तगी मिली। यही वजह है कि सबरस को उर्दू नसर का अव्वलीन अदबी नमूना करार दिया गया है। ये वजही 11वीं सदी हिजरी के अवाइल का
एक कादिर कलाम उर्दू और फारसी का बहुत बड़ा शायर, कुतुब शाही अहद का ये शायर, आप जानते होंगे कुतुब शाही अहद का ये शायर कुतुब मुश्तरी और ताजुल हकायक जैसी तस्नीबात का खालिक है, उसी का खालिक है दोनों का। लेकिन इसे सबरस की वजह से दवामी शोहरत हासिल हुई। किसको? मुल्ला वजही, शोहरत दवाम, यानी हमेशा हमेश की शोहरत। ये सबरस के वजूद में आने के बाद मुल्ला वजही को हासिल हुई। सबरस की दरियाफ्त का सेहरा मौलवी अब्दुल हक के सर है। उन्होंने इस किताब को 1932 ईस्वी में एक पुरमर्ज मुकदमा के साथ शाये किया था। इस मुकदमा में मौसूफ ये दावा करते हैं कि सबरस वजही की तबादात तसनीफ नहीं, बल्कि उसने फत्ताही के किस्सा हुस्नो दिल का चरवा उड़ाया है। लेकिन वजही ने सबरस में कहीं भी इस बात की तरफ इशारा नहीं किया है, बल्कि वो अपनी इस तख्लीक के दिबाचे में लिखते हैं, जो किताब सबरस किताबों का सरताज, सरताबा का राज, हर बात में सौ मेराज, यो रंग के फूल सब रंग मकबूल, सबके भाते यू फूल यो रंग दायम, ताज़े हरगिज नहीं कुमलाते। अगर किसी में सुखन शाही हो, इसरार दानी हो, तो जो किताब गंजुल अर्श तजर बहरुल माने है। ये उनकी जुबान है जो पहले की जुबान थी, उसी जुबान में हमने इसको आपके सामने अर्ज किया। सबरस और किस्सा हुस्न दिल के मौजूआत में पाए जाने वाली इंकशाफात, यकसानियत, रंग तमसील और किराए इजहार को देखते हुए मौलवी अब्दुल हक साहब के इस दावे से इनकार करना मुश्किल। अलबत्ता मौलवी अब्दुल हक ने अपने इस इल्ज़ाम में हक बजानिब नहीं कि मुल्ला वजही ने सबरस को अपनी तख्लीक होने का दावा किया है, क्योंकि मुल्ला इसको अपना किस्सा होने का दावा किया और इसके साथ उन्होंने अपने फनकाराना अंदाज तहरीर, नई रविश और अछूते अंदाज़ बयान पर फख्र किया कि उसने हिकमत व दानिश के पहाड़ को खोद कर नया और अनोखा अंदाज तहरीर ईजाद किया है और नज़्म व नसर दोनों की आमेज़िश से उसने एक दिल मोह लेने वाला उसलूब पेश किया है। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला इस हकीकत की तरफ इशारा करते हैं, कहते हैं कि वो उसलूब की लताफत के एतबार से उर्दू नसर को नया रंग और आहंग देने का दावा कर रहा है। ये सही है कि उसने फत्ताही की किताब दस्तूर उशाक का जिक्र कहीं नहीं किया है, जिस पर सबरस मबनी है। लेकिन वजही के ऐलान अव्वलियत के मुताल्लिक ये मुगालता काबिल इस्लाह है कि उसने किस्से की तख्लीक का एजाज जबरदस्ती अपने लिए हासिल करने की कोशिश की है। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला साहब की बात का काफ़ी वज़न, डॉक्टर अब्दुल्ला साहब की बात काफ़ी वज़नदार है ही, क्योंकि वजही ने अगर सबरस को अपनी तख्लीक होने का दावा किया होता तो उसके मासिरों ने इस पर सरका का इल्ज़ाम ज़रूर लगाया होता। वजही की अज़मत और दरबार शाही में उसकी मकबूलियत के सबब उसके हरीफों की कमी नहीं रही।
मासराना चशमक इतनी बड़ी अदबी पद्यांती वो इतनी आसानी से भला कैसे माफ कर सकती थी। डॉक्टर ध्यानचंद जैन को आप लोग जानते होंगे, प्रोफेसर थे। डॉक्टर ध्यानचंद जैन अपनी किताब उर्दू नस्ल की दास्तान सफ़ा 124 पेज नंबर 124 में लिखते हैं, हकीकत ये है कि बधी के पेश नज़र दस्तूर इरशाद और हुस्न दिल दोनों थे। दस्तूर इरशाद के जो बयानात हुस्न दिल में सरसरी हैं, बधी ने इस तफसीर से एहतराज किया। मज़कूरा वाला ये तो हुए कौल आपके ध्यानचंद जैन का कौल हुआ। अब उस कौल के पेश नज़र देखिए कि मज़कूरा वाला नजरिया सही हो सकता है, लेकिन उसकी तस्दीक किसी दाखिली या किसी खाती शहादत से वाज़ेह तौर पर नहीं होती। फिर अगर दस्तूर इरशाद भी उसके पेश नज़र थी तो सबरस की असल कहानी क्यों इतनी मुख्तसर और उसका क्लाइमेक्स क्यों इतना बेजान और प्लॉट में कहीं कहीं झोल क्यों पैदा, जबकि दस्तूर इरशाद में ये खामियां नहीं पाई जाती। कहते हैं ना भाई कि दस्तूर इरशाद से लिया गया है, लेकिन ये खामी दस्तूर इरशाद में नहीं है। जो खामी जहाँ जहाँ कुछ भी पाई जाती है सबरस में। नूर सईद अख्तर ने अपने एक मजमून मतबुआ 2 माही शिराजा श्रीनगर जिल्द 8 शुमारा 2 में लिखते हैं कि अगर वजही ने फत्ताही की तख्लीकात का चरवा उड़ाया होता तो वजही से पुरखाश रखने वाले इसके हम असरों ने इस पर इसकी गिरफ्त जरूर की होती। इसके अलावा सबरस में मुख्तलिफ शुअरा के सैकड़ों अशार मौजूद हैं, लेकिन फत्ताही का कोई शेर उसमें मौजूद नहीं, कोई शेर, किसी शेर का पता नहीं। अगर फत्ताही की तसानीफ मुल्ला वजही की नज़र से गुजरी होती तो दानिस्ता या गैर दानिस्ता तौर पर इसका कोई न कोई शेर जरूर आता। इससे ये बात तस्दीक हुई। डॉक्टर मंगर आदमी ने अपनी किताब सबरस का तनकीदी जायजा सफ़ा नंबर 58 दस्तूर इरशाद और प्रबोध चंद्रवदे का तकाबुली मुतालिया करके ये साबित किया है कि दस्तूर इरशाद ने प्रबोध चंद्रवदे से मुजर्रद सफात और जज्बात को मुजस्सम करके दास्तान बनाने का तरीका लिया है, मगर मौजू मवाद और वाक़याती ढांचे में की है, यानी मौजू बदल दिया है, स्टोरी को बदल दिया है, उसका जो डोला है, उसका जो ढांचा है, उसका जो फॉर्म है, उसको मुल्ला वजी ने यकसर बदल दिया है। ये वो फर्क है। सार से पता चलता है कि उसने किसी मशरकी पीर से इस्तिफादा किया और इसका पीर ब्राह्मण वो हिंदुस्तान का जिक्र बार बार करता है, उसकी हिंदुस्तान से दिलचस्पी है। हिंदुस्तान की शादाबी, दौलत की फरावानी और मिस्टिसिज्म यानी तसव्वुफ के असरात की वजह से हो या इस वजह से हो कि फत्ताही ने दस्तूर इरशाद के लिए फॉर्म अंदाज इस दयार के एक ब्राह्मण के नतीजे फिक्र से हासिल किया है। दस्तूर इरशाद में मज़कूरा ब्राह्मण कृष्ण मिश्र है। इसकी तख्लीक पर बौद्ध चंद्रदे
کو فتاحی نے اپنی تصنیف کے لیے مشعل راہ بنایا تھا۔ پھر یہ بھی ضروری نہیں کہ تمثیل نگاری کا یہ فور فتاحی نے مصر سے ہی اختیار کیا ہو یا اس سے اخذ کیا ہو۔ اس کے سامنے امام غزالی کی کیمیائے سعادت بھی ہو سکتی جس میں تصوف اور اخلاقی مضامین کو تمثیل کے کرائے میں بیان کیا گیا ہے۔ سنسکرت تخلیق کے بجائے مشرقی سرچشمے سے فتاحی کا مستفید ہونا زیادہ قرین قیاس نظر آتا ہے۔ اس طرح سبرس کے ماخذ سے اب تک جو نظریات سامنے آئے ہیں ان میں آج بھی مولوی عبدالحق کا نظریہ زیادہ قابل قبول اور ادبی و عقل شواہد کے معیار پر پورا اترنے والا ہے یا پورا اترنے کے لائق ہے۔ البتہ ان کے اس خیال سے اتفاق نہیں کیا جا سکتا کہ وحی نے سبرس کو اپنی مایہ ناز تصنیف ثابت کرنے کی کوشش کر کے ادبی جرم کی، کیونکہ وحی نے اپنی تصنیف کو نئے انداز، نگارش اور نثر کو نظم کی آمیزش سے ہم آہنگ اچھوتے اسلوب پر فخر کیا اور کہیں بھی سبرس کو اپنا نتیجہ فکر ثابت کرنے کی کوشش نہیں کی ہے۔ اللہ وحی کی سبرس وہ کتاب ہے جس میں ادبی شان ہے، حسن کاری کی جوہری کوشش ملتی ہے۔ اس وقت کی دوسری کتابوں میں پائی جانے والی ادبی نارسائی اور ناتمامی کے احساس کی جگہ اس میں ایک خاص ادبیانہ شان، ادبیانہ عام، ادبیانہ ولولہ اور اظہار کی پختگی بھی۔ یہی وجہ ہے کہ سبرس کو اردو نثر کا اولین نمونہ قرار دیا گیا ہے۔ وجہ 11ویں صدی ہجری کے اوائل کا ایک قادر الکلام اردو شاعر، اردو اور فارسی کا شاعر، قادر الکلام یہ اردو اور فارسی کا شاعر، قطب شاہی احد کا یہ شاعر، قطب مشتری اور تاج الحقائق جیسی کتابوں کا مصنف، لیکن اسے سبرس کی وجہ سے دوامی شہرت نصیب ہوئی۔ سبرس کی دریافت کا صحرا مولوی عبدالحق کے سر ہے۔ انہوں نے اس کتاب کو 1932 میں ایک مرد مقدمہ کے ساتھ شائع کیا۔ موصوف نے دعویٰ کیا ہے کہ سبرس وحی کی توادات تصنیف نہیں بلکہ اس نے فتاحی کے قصہ حسن دل کا چربا بنایا۔ ساتھ ہی مولوی صاحب کے اس بات پر حید کا اظہار کیا ہے کہ وحی اپنی اس کتاب میں کہیں بھی اس کی طرف اشارہ نہیں کیا ہے کہ یہ قصہ اس نے حسن و دل سے لیا ہے۔ سبرس کو ایک کامیاب تمثیل قرار دیا گیا ہے۔ تمثیل ایک ایسا طویل استعارہ ہے جو اپنے اندر ایک داستان کی وسعت اور معنویت رکھتا ہے۔ اس میں غیر مادی اشیاء کو مادی روپ میں پیش کیا گیا، خیالات اور احساسات کو جسمانی شکل دے کر، مثلاً غصہ، نفرت وغیرہ جیسے مجرد خیالات کو انسانوں کی طرح جسمانی شکل میں جسمانی شکل دے دی جائے۔ اس کا مقصد صرف یہ ہوتا ہے کہ مجرد و فکری مسائل یا اخلاقی نکات کو
مؤثر انداز میں پیش کیا جا سکے، لیکن اس بات کا پورا خیال رکھا جائے کہ ظاہری کرداروں اور باطنی کرداروں میں ایک معنوی مناسبت اور باطنی رشتہ قرابت موجود رہے۔ یہی وجہ ہے کہ عقل و حس کے درمیان پائی جانے والی کشمکش جیسی عالمگیر حقیقت کو ایک طویل تمثیل کے روپ میں پیش کیا گیا ہے۔ تصوف و معرفت کے مختلف مسائل کو رمزیہ انداز میں بیان کیا گیا۔ اس تمثیل کے ہر کردار کے چہرے پر رمزیت کی نقاب پڑی ہوئی ہے۔ عشق، عقل، ناموس، حسن و خیال، غمزہ، دل، زلف اور قامت کو انسانی پیکر عطا کیا گیا ہے۔ یہ تمام کردار دوہری شخصیت رکھتے مالک ہیں، دوہری شخصیت رکھتے ہیں۔ یہ کسی کہانی کے کردار نظر آتے ہیں، مگر درے پردہ عالم حقیقت کے مختلف نموز وہ نقائص عقدہ کشائی کرنے میں یہ نظر آتے ہیں۔ صبرس کی انہی خوبیوں کے پیش نظر اسے انہی خوبیوں کے پیش نظر صبرس کو ایک کامیاب تمثیل قرار دیا گیا ہے۔ صبرس میں اللہ وجہی نے اپنے خیالات کو داستان کے پردے میں پیش کیا۔ داستانوی نقطہ نظر سے صبرس قابل قدر اور بہت حد تک کامیاب ہے۔ داستان کی تمام کڑیاں ایک دوسرے سے ملی جلی، ایک دوسرے سے ملی ہوئی، مربوط، اور پوری کہانی ایک سینٹرل آئیڈیا، ایک مرکزی خیال کے ارد گرد گھوم رہی ہے۔ خیالی اور تصوراتی فضا کی تخلیق کے بجائے اس داستان میں جیتی جاگتی دنیا کی تصویر پیش کی گئی ہے۔ ما فوق الفطرت عناصر کا ذکر دوسری داستانوں کے عناصر کے مقابلے میں کہیں زیادہ کم ہے۔ کہانی کے پلاٹ میں گول بہت کم لگتا ہے۔ تمام واقعات ایک دوسرے میں پیوست مرکزی قصے سے بالکل ہم آہنگ ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ صرف چند مقامات پر ایسے ہیں جہاں کہانی کا فن مجروح ہوتا ہوا نظر آتا ہے۔ ان مقامات پر نقص عام طور سے اس کے بعد فن و نصیحت کی بھرمار کر دینے سے پیدا ہوا۔ صبرس کی تمثیلی حیثیت یا اس کے داستانوی پہلو کو ہدف تنقید بنایا گیا، لیکن اس حقیقت سے بمشکل ہی صرف نظر کیا جا سکتا ہے کہ صبرس اپنے اسلوب اور طرز تحریر کے اعتبار سے اردو زبان کی پہلی ادبی شاخ اور تخلیق وجہ کی تخلیقی صلاحیت اور اس کے اسلوب کی تازگی اور دلکشی اور شگفتگی کا اس وقت اور ابھی بھی لوگوں کو معترف ہونا پڑا۔ جب اس کا تقابلی مقابلہ اس عہد کی دوسری کتابوں کے ساتھ کیا جاتا ہے، جہاں دوسری کتابیں مذہب و تصوف کے بیانات تک محدود اور ادبی چاشنی سے محروم نظر آتی تھی، وہیں صبرس ایک تازہ شگفتہ ادبی اسلوب سے مالا مال نظر آتی ہے۔ صبرس میں حسن توانائی، ادبی چاشنی
وجہ کس لہجے سے پیدا ہوئی ہے جو اپنے اندر بڑی شعریت اور نغمگی رکھتی، اس نے شعوری طور پر اپنے شاعرانہ احساس جمال کے ذریعہ اپنے نثر میں شعریت پیدا کرنے کی کوشش کی۔ وجہ نے ایک طرف فارسی اسلوب سے متاثر ہونے اور دوسری طرف شعری لہجے کے دلدادہ ہونے کی وجہ سے سبرس میں قافیہ کا التزام کیا ہے۔ اپنی کتاب میں قافیہ کی اس کامیابی کے ساتھ پابندی کی گئی ہے۔ اس کی مثال دکنی تو دکنی اردو زبان کی کسی اور صنف میں نظر نہیں آتی ہے۔ وجہ نے اپنے اسلوب میں وقار اور وزن پیدا کرنے کے لیے دکنی، مراٹھی، گجراتی محاوروں، ضرب الامثال اور کہاوتوں سے بڑی مدد، عربی و فارسی کے ادب پاروں اور قرآن و حدیث کے جواہر ریزوں سے اس کی نثر میں ایک خاص اثر اور دلکشی پیدا ہوتی ہے۔ ہم یہ کہنے پر مجبور ہیں کہ سبرس ملا وجہی کی بہترین اور صفحے اول کی وہ پہلی کتاب ہے جس میں ادبی شان ہے، جس میں حسن کاری کی سوری کوششیں ہیں۔ اس سے انکار کرنا ادبی کفر ہے۔